अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज। रियासत में जारी मुसलसल बारिश के पेश नज़र साउथ सेंट्रल रेलवे ने जुमेरात 17 जुलाई तक कई ट्रेनों को किया मनसूख, जिनमें 34 MMTS ट्रेनें और हैदराबाद व सिकंदराबाद से चलने वाली 15 ट्रेनें शामिल। तेलंगाना स्टेट इंजीनियरिंग एग्रीकल्चर एंड मेडिकल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट TS MCET 2022 का एग्रीकल्चर व मेडिसिन स्ट्रीम एग्रीकल्चर व मेडिसिन टेस्ट जो शेड्यूल के मुताबिक 14 और 15 जुलाई को मुकर्रर था, उसको मुलतवी कर दिया गया। निजाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस निम्स के डीन डॉक्टर एस राम मूर्ति ने कहा, तालीमी साल 2022 में BBT, BSc नर्सिंग और BSc पारा मेडिकल कोर्सेज में दाखिलों के लिए अहल उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब। बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के कायदीन ने शहर के सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन में वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के खिलाफ शिकायत कराई दर्ज, जिन पर हिंदू देवी देवताओं की तौहीन का इल्जाम। रियासत तेलंगाना के बेशतर मुकामात पर मुसलसल बारिश और सैलाब से तबाही जारी। कई ज़खायर आब और ओवरफ्लो की वजह से कई मौज़ूआत और टाउन्स पानी में घर कर चुके। शुमाली तेलंगाना में बारिश का कहर जारी। तेलंगाना हुकूमत ने 2,82,935 राशन कार्ड्स को रिजेक्ट कर दिया था, मगर सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किए हुए राशन कार्ड्स होल्डर की फिर से इंक्वायरी करने का दिया हुक्म। बदनाम जमाना ऑटोमोबाइल चोरी के मुजरिम वंगाला राजू को उपल पुलिस ने किया गिरफ्तार और उसके कब्जे से 13,05,000 रुपए मालियत के 22 बाइक्स को किया जब्त। हैदराबाद शहर की डिप्टी मेयर मोते श्रीलता शोभन रेड्डी और कॉरपोरेटर्स हेमा समला, कंडी शैलजा, सुनीता, प्रसन्ना लक्ष्मी ने डिप्टी स्पीकर पद्माराव गौड़ के हमरा वज़ीर आला KCR से की मुलाकात और उन्हें बुनाल तकरीबात में शिरकत की दी दावत। लज्जत रेस्टोरेंट में मोबाइल चोरी करते हुए 2 मोबाइल चोर बच्चे पकड़े गए, जिसमें मोहम्मद अजीज 16 साल और मोहम्मद अब्दुल्ला 13 साल बताए गए, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। हिमायत सागर के 2 दरवाजे खोल दिए गए। पानी ज्यादा होने की वजह से दरवाजों को खोल दिया गया। यहाँ पर सयाहों की आमद। 2 बार ओलंपिक मेडल याफ्ता PV सिंधु सिंगापुर ओपन सुपर 500 टूर्नामेंट में बेल्जियम की लियाने टान को रास्ट गेम्स में शिकस्त देकर बआसानी विमेन सिंगल्स के दूसरे राउंड में दाखिल। सेडम तालुका में एडीगड्डा समाज की जानिब से एक एहतजाजी रैली का इनेकाद। तालुका सदर वेंकटैया मोसातंजर की सदारत में ये रैली निकाली गई और उनके मुतालबात का उनसे किया गया जिक्र। रियासत कर्नाटक में तकरीबन एक हफ्ते से मुसलसल बारिश के बाइस मुख्तलिफ जगहों पर तबाही। वहीं तालुका सडम के स्लम इलाकों में घरों में पानी भर आने से रहने के लिए बड़े बूढ़े बच्चों को काफी मुश्किलात का सामना। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गड़ाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब।
ریاست میں جاری مسلسل بارش کے پیش نظر ساؤتھ سینٹرل ریلوے نے جمعرات 17 جولائی تک کئی ٹرینوں کو منسوخ کر دیا ہے، جن میں 34 MMTS ٹرینیں اور حیدرآباد و سکندرآباد سے چلنے والی 15 ٹرینیں شامل ہیں۔ ان ٹرینوں میں سکندرآباد عمدہ نگر سکندرآباد پیسنجر ٹرین، سکندرآباد عمدہ نگر میمو اسپیشل ٹرین، HS ناندیڑ میڈچل HS ناندیڑ پیسنجر ٹرین، سکندرآباد میڈچل سکندرآباد میمو ٹرین، سکندرآباد بولارم سکندرآباد میمو ٹرین شامل ہیں۔ ریلوے حکام نے بتایا کہ کاکیناڈا پورٹ اور وجے واڑہ اسٹیشنوں کے درمیان چلنے والی 2 ٹرینوں کو جزوی طور پر منسوخ کر دیا گیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ انجینئرنگ ایگریکلچر اینڈ میڈیکل کامن انٹرنس ٹیسٹ TS EAMCET 2022 کا ایگریکلچر و میڈیسن اسٹریم ایگریکلچر و میڈیسن ٹیسٹ جو شیڈیول کے مطابق 14 اور 15 جولائی کو مقرر تھا ان کو ملتوی کر دیا گیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ کونسل آف ہائر ایجوکیشن TSCHE نے ریاست میں آئندہ 3 دنوں تک شدید بارش کی پیش قیاسی کے بعد EAMCET کے صرف ایگریکلچر و میڈیسن ٹیسٹ ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا۔ ملتویہ ٹیسٹ کا شیڈیول بہت جلد جاری کیا جائے گا۔ TSCHE نے اپنے پریس ریلیز میں یہ بات بتائی۔ کونسل نے بتایا کہ EAMCET کا انجینئرنگ ٹیسٹ اسٹریم شیڈیول کے مطابق 18 سے 20 جولائی تک منعقد ہوگا۔ JNTUH نے انجینئرنگ ٹیسٹ کے انعقاد کے لیے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے ہیں۔ نظام انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز NIMS کے ڈین ڈاکٹر S رام مورتی نے کہا ہے کہ تعلیمی سال 2022 میں BPT BSc نرسنگ اور BSc پیرامیڈیکل کورسز میں داخلوں کے لیے اہل امیدواروں سے درخواستیں مطلوب ہیں۔ امیدوار 1 اگست سے قبل آف لائن درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ درخواستوں کی ہارڈ کاپی میں تعلیمی اسناد کی نقلات 4 اگست کو 5 بجے شام سے قبل داخل کرنا ہوگا۔ تفصیلات کے لیے www.nims.edu.in پر رابطہ پیدا کریں۔ بجرنگ دل اور وشو ہندو پریشد کے قائدین نے شہر کے سلطان بازار پولیس اسٹیشن میں چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے خلاف شکایت درج کروائی، جن پر ہندو دیوی دیوتاؤں کی توہین کا الزام ہے۔ شکایت میں کے چندر شیکھر راؤ کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ ابھیشیک کی زیر قیادت VHP قائدین نے کہا ہے کہ وزیراعظم نریندر مودی نے حالیہ دنوں سکندرآباد کے پریڈ گراؤنڈ پر منعقدہ عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے تلنگانہ کی مشہور مختلف دیوی و دیوتاؤں کا تذکرہ کیا تھا، جبکہ پریس کانفرنس کے دوران وزیر اعلیٰ نے مبینہ طور پر ان دیویوں کی توہین کی تھی۔ مسلسل بارشوں اور دریائے گوداوری میں پانی کی بڑھتی ہوئی سطح کا جائزہ لیتے ہوئے چیف سیکرٹری سومیش کمار نے کہا ہے کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ مسلسل صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ جمعرات کو سومیش کمار نے کہا ہے کہ مسلسل بارش کی وجہ سے حکومت ملگو، بھوپال پلی اور بھدراچلم اضلاع پر خصوصی توجہ دے رہی۔ انہوں نے کہا ہے کہ نشیبی علاقوں کی نشاندہی کی گئی ہے اور ہر گھنٹے کی بنیاد پر صورتحال پر مسلسل نظر رکھی جا رہی۔ حکام کے مطابق ہندوستانی محکمہ موسمیات نے 9 اضلاع میں ہلکی بارش کی پیش گوئی کی ہے، دوسرے میں بہت ہلکی بارش ہوگی، 10 اضلاع اور باقی اضلاع میں بارش نہیں ہوئی۔ زیادہ تر اضلاع میں صورتحال معمول پر ہے اور کوئی بڑا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا۔ نیشنل ڈیزاسٹر ریسپانس فورس کی 7 ٹیمیں تعینات کی گئی ہیں، جن میں سے 3 بھدراچلم میں ہیں جبکہ 2 ملگو اور بھوپال پلی میں ہیں۔ اہلکار پانی کے بہاؤ اور طغیانی کی نگرانی کر رہے۔ شہر میں ضلع سول سپلائی آفس تقریباً 1,63,000 راشن کارڈوں کی دوبارہ تصدیق کریں گے، جنہیں انہوں نے 2016 سے 2022 کے درمیان مسترد کر دیا تھا۔ حیدرآباد ڈسٹرکٹ سول سپلائی آفیسر انچارج نے بتایا کہ یہ عمل 15 دنوں میں مکمل ہونا تھا، لیکن جاری بارشوں کی وجہ سے اس میں زیادہ وقت لگ سکتا ہے۔ لوگوں کو ان کے راشن کارڈ سے انکار کر دیا گیا تھا کیونکہ ریاست نے انہیں 4 پہیہ گاڑیوں کے قبضے میں پایا۔ مسجد چونکہ ان میں سے بہت سے لوگوں نے بڑی مقدار میں پراپرٹی ٹیکس ادا کیا ہے۔ حیدرآباد میں انہیں نااہل سمجھا گیا۔ انہوں نے مسترد کیے جانے کا حوالہ دیتے ہوئے مزید کہا کہ تلنگانہ حکومت کے راشن کی تقسیم میں پچھلے 7 سالوں میں لاکھوں استفادہ کنندگان کے راشن کارڈ مسترد ہوئے پائے ہیں۔ 27 اپریل کو سپریم کورٹ نے ریاست بھر میں 19 لاکھ راشن کارڈ منسوخ کرنے پر تلنگانہ حکومت کی کھینچائی کی تھی۔ صرف حیدرآباد میں ہی 1,63,000 کارڈ ناقابل استعمال سمجھے گئے تھے۔ سپریم کورٹ
تلنگانہ ہائی کورٹ کے اس حکم کے خلاف حیدرآباد میں مقیم کارکن SQ مسعود کی درخواست پر سماعت کر رہی تھی، جس نے ریاست بھر میں راشن کارڈوں کی منسوخی سے متعلق درخواست کو خارج کر دیا تھا۔ بدنام زمانہ آٹو موبائل چوری کے مجرم ونگالا راجو کو اپل پولیس نے گرفتار کر لیا ہے اور اس کے قبضے سے 13,05,000 روپے مالیت کے 22 بائکس کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے DCP رکشتا مورتی نے کہا ہے کہ ملزم بس اسٹینڈ، میٹرو اسٹیشنوں پر کھڑی گاڑیوں کو نشانہ بنایا کرتا تھا اور ان گاڑیوں کی چوری کیا کرتا تھا۔ اپل پولیس نے اسے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا۔ ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. اعتماد سے ہی تو بنتا ہے مضبوط رشتہ، یوں ہی آپ نے اعتماد کیا برسا برس ہم پر۔ نورانی لباس لاکھوں مطمئن کسٹمرز کو اعلیٰ ترین کلوتھنگ فراہم کراتے آ رہے ہیں۔ ہر طرح کی سلائی کے لیے بااعتماد نام، ہر کسی کا پسندیدہ شو روم۔ نورانی لباس، a complete main store، ٹولی چوکی، آصف نگر، پوڈیم مال، ملک پیٹ اینڈ اورنگ آباد۔ اور اب خبروں کی تفصیل۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی ڈپٹی میئر موتی سری لتا شوبھن ریڈی اور کارپوریٹرز ہیما سملا، کنڈی، شیلجا، سنیتا، پرسنا لکشمی کے ساتھ تلنگانہ کے ڈپٹی اسپیکر پدما راؤ گوڈ نے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کی اور انہیں سکندرآباد میں ہونے والے بونال تقریبات کے موقع پر مدعو کیا۔ شہر حیدرآباد میں واقع لذت ریسٹورنٹ میں موبائل چوری کرتے ہوئے 2 موبائل چور بچے پکڑے گئے۔ اس موقع پر ان کے نام محمد عزیز جن کی عمر 16 سال اور محمد عبداللہ جن کی عمر 13 سال بتائی گئی ہے۔ انہیں بعد ازاں محمد فیاض الدین اور رپورٹر سید عرفان کی نگرانی میں بھوانی نگر پولیس اسٹیشن میں ان کے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ کہاں سے لیے، کس کے فون آئے، کہاں سے چرائے؟ بالا پور پہ سے چرائے۔ اور کیا کیا چرائے آپ؟ بٹنوں کا۔ ہماری ہوٹل میں سے کیا کیا چرائے آپ؟ کتنے دن سے کر رہے ہیں پوچھو؟ کپڑے اور کیا لیے؟ جوتے لیے۔ کتنے دن سے کر رہی ہیں؟ کئی کر رہے ہیں؟ تم لوگ کتنی گئے ہیں؟ 2-3 جنے ہیں تم لوگ کی گئے؟ کون کون ہے ذرا بول۔ کون کون ہے نام آپ بولو۔ کون تھا؟ جلد میں جا کے آ جاؤ، بچاؤ تو تم نے سدھرے۔ ہاں تم نے سدھرے۔ اور کیا کیا ہے بھائی؟ 2 فون فیاض بھائی لیے آپ، اور کیا کیا ہے؟ فیاض بھائی بالاپور میں سے کون سا فون چرائے پوچھو، تم بتاؤ بولو کون سا فون ہے؟ یہ ہے 2 بھی بالاپور کے فون۔ 2 بھی بالاپور سے چرائے آپ؟ مطلب گھر میں سے چرائے یا کدھر سے چرائے؟ ہاں کنسٹرکشن جو چلتا ہے اس میں سے لیبر جو کام کرتے ہیں اس کے نیچے چرائے، رائٹ۔ تو یہاں لذت میں سے کیا کیا سامان لے کے صحیح سے بولو؟ کپڑے۔ کتنے دن سے کر رہے تم یہاں لذت پہ؟ نہیں کتنے دن سے کر رہے آپ؟ صحیح سے بولو کتنے دن سے چوری؟ کتنے دن سے چرائے؟ کیا کیا چرائے بول دو خاموش۔ کئی کو کپڑوں پہ کیا ہونے کا ہے؟ اچھا کھا لیے پی لیے، کپڑے پہنے، ہیرو بن کے پھر لیے، لوگوں کے موبائل نہ مار لیے، یہ دھندا ہے تمہارا۔ چھوٹے بچے جائز کیا سے نئے 2 پینٹ لایا، دونوں پینٹ کو غائب کر دیں گے۔ کہاں ہے تمہارا گھر؟ کہاں ہے؟
ब्रिज काम ब्रिज करना कहीं कर रहे थे हरकत कितने बार तुम क्या करते हो ना चारों एक करते ग्यारह चोर है तू शरीफ चोर है बोलो हाँ चलो वो बात सुनते ही नहीं हो लगा वो करते रहता वो धंधा हम लोग चलो ले लो। कनाडा की राजमंड हिल में वाक़ एक हिंदू मंदिर में महात्मा गांधी का मुजस्समा तोड़े जाने से नाराज वहां के हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने जुमेरात को इस मामले की फौरी तहकीकात का मुतालबा किया। यार्क रीजनल पुलिस के हवाले से बताया कि 5 मीटर ऊंचे और इस मुजस्समे को योंग स्ट्रीट और गार्डन एवेन्यू इलाकों के एक विष्णु मंदिर में तोड़ दिया गया। पुलिस ने कहा है कि वो तहकीकात कर रहे हैं कि इस वाक़े को किस नफरत अंगेज तासुब की बुनियाद पर अंजाम दिया गया। यार्क रीजनल पुलिस की तर्जुमान कांस्टेबल एमी बोदरेव ने कहा है कि मुजस्समे पर रेपिस्ट और खालिस्तान जैसे नागवार अल्फाज भी लिखे गए। उन्होंने कहा है कि यार्क रीजनल पुलिस किसी भी किस्म की नफरत पर मबनी वाक़े को बर्दाश्त नहीं करेगी। जो लोग नस्ल, कौमियत, जुबान, रंग, मजहब, उम्र, जिन्स की बुनियाद पर दूसरों को तकलीफ पहुंचाते हैं उनके खिलाफ कानून की तरफ से इजाजत दी गई ज्यादा से ज्यादा हद तक मुकदमा चलाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि हम जानते हैं कि नफरत अंगेज जुराइम का असर कम्युनिटीज पर पड़ेगा और हम नफरत पर मबनी जुराइम के तमाम वाक़यात की भरपूर तहकीकात करते हैं। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। रियासत में जारी मुसलसल बारिश के पेश नज़र साउथ सेंट्रल रेलवे ने जुमेरात 17 जुलाई तक कई ट्रेनों को किया मनसूख, जिनमें 34 MMTS ट्रेनें और हैदराबाद व सिकंदराबाद से चलने वाली 15 ट्रेनें शामिल। तेलंगाना स्टेट इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर एंड मेडिकल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट TS-MCET 2022 का एग्रीकल्चर व मेडिसिन स्ट्रीम एग्रीकल्चर व मेडिसिन टेस्ट जो शेड्यूल के मुताबिक 14 और 15 जुलाई को मुकर्रर था उसको मुलतवी कर दिया गया। निजाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस निम्स के डन डॉक्टर एसरा मूर्ति ने कहा, तालीमी साल 2022 में BBT, BSc नर्सिंग और BSc पारा मेडिकल कोर्सेस में दाखिलों के लिए अहल उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब। बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के कायदीन ने शहर के सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन में वजीर आला के चंद्रशेखर राव के खिलाफ शिकायत कराई दर्ज, जिन पर हिंदू देवी देवताओं की तौहीन का इल्जाम। रियासत तेलंगाना के बेशतर मुकामात पर मुसलसल बारिश और सैलाब से तबाही जारी। कई ज़खायर आब और ओवरफ्लो की वजह से कई मौज़ूआत और टाउन्स पानी में घर कर चुके। शुमाली तेलंगाना में बारिश का कहर जारी। तेलंगाना हुकूमत ने 2,82,935 राशन कार्ड्स को रिजेक्ट कर दिया था, मगर सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किए हुए राशन कार्ड्स होल्डर की फिर से इंक्वायरी करने का दिया हुक्म। बदनाम जमाना ऑटोमोबाइल चोरी के मुजरिम वंगाला राजू को उपल पुलिस ने किया गिरफ्तार और उसके कब्जे से 13,05,000 रुपए मालियत के 22 बाइक्स को किया जब्त। हैदराबाद शहर की डिप्टी मेयर मोते श्रीलता शोभन रेड्डी और कॉर्पोरेटर्स हेमा समला, कंडी शैलजा, सुनीता, प्रसन्ना लक्ष्मी ने डिप्टी स्पीकर पद्माराव गौड़ के हमरा वजीर आला KCR से की मुलाकात और उन्हें बोनाल तकरीबात में शिरकत की दी दावत। लज्जत रेस्टोरेंट में मोबाइल चोरी करते हुए 2 मोबाइल चोर बच्चे पकड़े गए, जिसमें मोहम्मद अजीज 16 साल और मोहम्मद अब्दुल्ला 13 साल बताए गए, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। हिमायत सागर के 2 दरवाजे खोल दिए गए। पानी ज्यादा होने की वजह से दरवाजों को खोल दिया गया। यहां पर सयाहों की आमद। 2 बार ओलंपिक मेडल याफ्ता PV सिंधु सिंगापुर ओपन सुपर 500 टूर्नामेंट में बेल्जियम की लियाने टान को रास्ट गेम्स में शिकस्त देकर बआसानी विमेन सिंगल्स के दूसरे राउंड में दाखिल। सेडम तालुका में एडीगड्डा समाज की जानिब से एक एहतजाजी रैली का इनेकाद। तालुका सदर वेंकटैया मोसातंजर की सदारत में ये रैली निकाली गई और उनके मुतालबात का उनसे किया गया जिक्र।
रियासत कर्नाटक में तकरीबन एक हफ्ते से मुसलसल बारिश के बाइस मुख्तलिफ जगहों पर तबाही, वहीं तालुका सडम के स्लम इलाकों में घरों में पानी भर आने से रहने के लिए बढ़े बूढ़े बच्चों को काफी मुश्किलात का सामना। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।